आदाब, आप देख रहे हैं राइजिंग कश्मीर और मैं आपके साथ सन्ना फारूक एंड टुडे वी हैव बीन जॉइंड बाय इरफाना जरगर who is working on a voluntary mission to provide sanitary napkins at public washrooms. So thank you so much, Ms. Irfana, for taking the time to speak with me today. Thank you. So before we start this interview, I would like to ask you a few initial questions to get to know you, like आप कहाँ से हैं, आपका brief introduction and your mission a bit better. My name is इरफाना जरकर. मैं श्रीनगर सिटी में ही रहती हूँ और डाउनटाउन एरिया से. आप किस चीज़ से इंस्पायर हुई कि आपने ये मिशन स्टार्ट किया? देखिए, जब मेरे फादर की डेथ हो गई 2013 में मेरे फादर की डेथ हो गई तो मैं थोड़ा डिप्रेशन में चली गई थी. तो मैं चाहती थी कि मैं अपने पापा के लिए कुछ करूं, लेकिन लास्ट में जब पापा चले जाते हैं तो फिर इंसान को लगता है कि नहीं, मुझे भी कुछ करना चाहिए. जिसने मुझे इस तरीके से रखा कि मुझे सब लोग परी बोलते थे. तो मेरे दिमाग में ऐसा कॉन्सेप्ट था नहीं कि मैं कुछ ऐसा करूं जिससे मेरे पापा खुश हो जाए. तो और मैं फाइनेंशियली साउंड भी नहीं थी उतनी. तो मैंने सोचा छोटा सा ही अगर इनिशिएटिव करूंगी तो मैं अपने पापा के लिए कुछ ना कुछ करूंगी. तो मैंने लाल चौक में एक मतलब वाटर पॉइंट एक बनाया, उस पे पापा के लिए नेम प्लेट लगाई. तो उससे थोड़ा मेरे दिमाग में आ गया कि मैं वॉशरूम्स में फिर मतलब ये रखूं. हाँ, तो फिर मैंने घर में ही स्टार्ट किया किट्स. विलो विकर बेचते हैं वो किट्स, वो थोड़े से मुझे रिजनेबल रेट में पड़े. तो फिर मैंने वो स्टार्ट किया, उसमें मैंने नैपकिन्स रखे. फिर मुझे आइडिया आ गया कि अनकंडीशनली कहीं पे भी किसी को साइकिल्स आ जाते हैं, क्योंकि मैंने कमर्शियल हब में वो रखे थे पब्लिक टॉयलेट्स में. तो फिर जब वो यहाँ पे आते हैं तो अनकंडीशनली जब साइकिल्स हो जाते हैं तो कहीं पे इमरजेंसी सर्विस नहीं मिलती है. तो फिर मैंने किट में वही चीज़ें रखी. अंडर गारमेंट्स वगैरह रखे मैंने, वेट टिश्यूज रखे. कभी पानी नहीं होता है उस वजह से, तो फ्री ऑफ कॉस्ट वो जब आते थे कमर्शियल हब में शॉपिंग के लिए तो वो फ्री में लेते थे वो मेरे पापा के लिए. तो आपको क्या लगा, ऐसा क्या नीड, आपको क्या लगा कि क्या नीड है इस चीज़ की पब्लिक प्लेसेस में? नहीं, पब्लिक प्लेसेस पे इस चीज़ की बहुत ज़्यादा नीड है, क्योंकि हम क्या करते हैं, जब किसी लड़की के पीरियड्स हो जाते हैं तो वो सड़क पे मतलब एक टाइप का ना वो हैरास हो जाती है कि अब अगर मुझे स्टेन लग गया तो मुझे कोई देखेगा, वो क्या बोलेगा, क्योंकि ये मतलब यहाँ पे मैथ बन गया था. तो मैंने सोचा थोड़ा सा इसमें अवेयरनेस भी हो जाएगी और लोगों की हेल्प भी हो जाएगी. और मेरे पापा के लिए जो अंदर एक मतलब ये था कि मैं इनिशिएटिव पापा के लिए कुछ करूं, जो एक बेटा कर सकता है तो बेटी क्यों नहीं कर सकती है. तो मैंने फिर यही स्टार्ट किया. इंसान जब कुछ भी स्टार्ट करता है तो उससे पहले चैलेंज तो फेस करने पड़ता है. So what challenge did you face in this initiative? जहाँ तक चैलेंज की बात है, चैलेंज तो बहुत ज़्यादा आ गए. पहले तो सबने अप्रिशिएट किया. हाँ, कुछ लोगों को लगा था कि शायद मतलब मैं ये डोनेट करती हूँ, शायद इसको मतलब एनजीओ चल रही है, बट ऐसा कुछ नहीं था. आज मैं आपके थ्रू से बोलना चाहूँगी लोगों को कि मेरे पास कोई एनजीओ नहीं है. तो मतलब कुछ लोग बोलते थे कि इतनी कम सैलरी में, मतलब मैं एसएमसी में जॉब करती हूँ, मैं अभी डेलीवेज पोस्ट पे हूँ, तो मेरी बहुत ज़्यादा कम सैलरी थी. तो लोगों का ये मानना था कि इतनी कम सैलरी में कैसे कर सकती है ये. लेकिन अगर मन में मतलब इच्छा अच्छी हो जाएगी कि मुझे ये करना ही करना है ये काम, तो मुझे लगता है कि मतलब फिर तो 2000 में भी इंसान कर सकता है. राइट. तो आपने कब से स्टार्ट किया? बेसिकली 2013 में मेरे फादर की डेथ हो गई थी, तो 14 से मैंने ये स्टार्ट किया था पब्लिक टॉयलेट्स में. क्योंकि फिर कोविड भी आ गया था, उसी दौरान आ गया था फिर कोविड भी. तो फिर मैंने नहीं सॉरी फ्लड आ गया था. जब डिजास्टर हो गया था तो लोग बाहर नहीं निकलते थे, मतलब बंद हो गए थे सब लोग. तो किट्स हर जगह पे पहुंचते थे, लेकिन सैनिटरी नैपकिन कहीं पे नहीं पहुंचता था. तो फिर मैंने यही इनिशिएटिव इसीलिए लिया और मैंने वही डोनेट किया डोर टू डोर. तो किस जगह पे आपने ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया, मतलब किस जगह पे आप रखती है? अभी तो मैं उस टाइम इनिशियली मैंने रखा था यहाँ पे लाल चौक कमर्शियल हब में. अब मैं फर्दर जो सोच रही हूँ विलेज में भी रखूंगी, क्योंकि अभी वहाँ पे मतलब पब्लिक टॉयलेट्स बाहर नहीं है. तो जब वहाँ पे वो स्वच्छ भारत मिशन के वो बन जाएंगे तो इंशाल्लाह वहाँ पे भी मैं थोड़ा इंस्टॉल करूंगी वो. बिल्कुल. तो मुझे बताइए कि आपको लगता है कि ये ग्रो करेगा आगे इन द फ्यूचर? ये हाँ, इंशाल्लाह करेगा. देखिए, ग्रो करेगा इसलिए क्योंकि मतलब इसी से औरत की जिंदगी है.
کیونکہ اسی سے ونش بھی چلتا ہے. لیکن یہاں پہ لوگوں نے کیا مطلب میتھ بنا کے رکھا ہے کہ نہیں جی یہ چھپانے والی چیز ہے. مجھے لگتا ہے یہ تو دکھانے والی چیز ہے نہ کہ چھپانے والی چیز ہے, کیونکہ انہی سب چیزوں سے ہم مطلب آگے ونش چلاتے ہیں اور اس سے ہماری ڈگنیٹی بھی بڑھتی ہیں, شادیاں کمپلیٹ ہو جاتی ہیں, کسی کا ڈیورس نہیں ہو جاتا ہے, اللہ نہ کرے کسی کو مطلب ہیلتھ پرابلم ہو جاتی ہے کل کو, کیونکہ اولڈ ڈرگس کی وجہ سے وہ بیمار ہو جاتے ہیں, تو پھر بچہ نہیں ہوتا ہے. تو پھر اس کے سسرال والے اس کو مطلب نکالتے ہیں کہ آپ کا بچہ نہیں ہو گیا, لیکن وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہم نے ہی اس کو پیڈ نہیں دیا تھا, ہم نے اس کی ہیلتھ کنڈیشن کا سوچا نہیں تھا اس ٹائم. تو مجھے لگتا ہے کہ مطلب یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے بلیسنگس رکھی ہیں, تو ہمیں تو اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. ہاں, جب آپ نے اسٹارٹ کیا آپ کے فیملی ممبرس کا کیا ریئیکشن تھا؟ جہاں تک میری فیملی کا سوال ہے, میری فیملی میں میری مدر ہے اور میرے 2 بردرس ہیں. ماشاءاللہ وہ مطلب ملازم ہے, گورنمنٹ ملازم ہے وہ, تو ان کو کوئی ایشو نہیں تھا. انہوں نے بولا یہ آپ اپنے پاپا کے لیے کر رہے ہو تو ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, بٹ کام اچھا ہے تو مطلب آپ کر لو کنٹینیو, کوئی ایشو نہیں. آپ کے کیا فیوچر پلانس ہیں اس ریلیٹڈ؟ ہاں, فیوچر پلانس میری ہے کہ میں مطلب ایک فرم رکھوں جس میں ڈسیبل گرلز کے لیے میں ایک مشین رکھوں جس سے وہ خود کما بھی سکتے ہیں اور ان کی ڈگنیٹی بھی برابر رہے گی. کیونکہ بہت ساری لڑکیاں ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں, پھر وہ مطلب خودکشی کرتی ہیں کہ مطلب اب ہمیں جاب نہیں کوئی دیتا ہے, کیونکہ ان امپلائمنٹ بہت زیادہ یہاں پہ بڑھ گیا ہے ریٹ. تو یا کسی کا ڈیورس ہو جاتا ہے, وہ بھی باہر نہیں نکل پاتی ہے. پھر اگر وہ اپنا کام کر سکتی ہیں پھر وہ گھر والوں پہ بھی ڈیپینڈنٹ نہیں رہے گی, وہ خود کما سکتی ہیں. ہاں بالکل. کیا ہیو یو ریسیوڈ اینی ہیلپ اور کوئی بھی کسی بھی طرح کی ہیلپ کسی آرگنائزیشن سے؟ جہاں تک آرگنائزیشن کا سوال ہے, نہیں ابھی تک تو مجھے کوئی ہیلپ نہیں ملی, لیکن ملنی چاہیے. آئی ڈونٹ نو کہ انہوں نے کیوں نہیں کی میری ہیلپ, لیکن شکر الحمدللہ لوگوں کی دعائیں ہیں, مطلب لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہیں, تو اس وجہ سے شاید میرے کام میں برکت ہو جاتی ہے. تو ایٹ لاسٹ آپ کی کیا میسج رہے گی for every woman and for the community through your work? میری تو یہی ایک میسج رہے گی لڑکیوں سے, خاص طور پہ لڑکیوں سے, کہ مطلب یہ کوئی مطلب ٹیبو نہیں ہے, ہمیں یہ ٹیبو ختم کرنا ہے. کیونکہ یہ ٹیبو اس لیے ہمیں ختم کرنا ہے کیونکہ یہ ہمارے دین میں ہے, کیونکہ یہ بلیسنگس ہماری قرآن سے آئی ہے. تو ہمیں اس کو جھٹلانا نہیں چاہیے, ہمیں فیس کرنا چاہیے, آگے آنا چاہیے, اور ہمیں ہیلپ ایک دوسرے کی کرنی چاہیے. کیونکہ اگر ہم ایک سسٹرہڈ بنائیں گے, ایک پیڈ تو ہم ڈونیٹ کر ہی سکتے ہیں, جب ہم پیڈ خود بھی لاتے ہیں پھر لاسٹ والا جو پیڈ ہمیں رہ جاتا ہے وہ ہم پھینک دیتے ہیں ڈسٹ بن میں. اگر وہی ایک پیڈ وہ ڈونیٹ کریں گے, مجھے لگتا ہے کہ مجھ پہ بھی پھر بات نہیں آ جائے گی, میری سیلری بھی بچ جائے گی, کیونکہ میری سیلری میں اپنی ہاف سیلری ڈونیٹ کرتی ہوں اپنے پاپا کے لیے. تو ہر ایک لڑکی کر سکتی ہیں. اگر لڑکیاں ٹک ٹاک پہ بیٹھ سکتی ہیں, باقی ایپس ہیں جو مطلب ہمارے کشمیر کے لیے وہ نازب ایپس ہیں, اس پہ آ جاتی ہیں, تو مجھے لگتا ہے کہ کیوں نہ وہ اچھا کام کرے. یہ ضروری نہیں ہے کہ پیڈس پہ وہ کام کرے, کوئی اور کام بھی کر سکتی ہیں. تو یہ تھی ہمارے ساتھ مس عرفانہ زرگر, پیڈ وومن آف کشمیر. انہوں نے اپنی میسیج جو وومن کے لیے دی ہے, اور انہوں نے ہمیں بتایا ان کا انیشیٹو کیا تھا, ان کا مشن کیا تھا. تو جڑے رہے رائزنگ کشمیر کے